बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद बाबर शाह गिलानी। मैं अपने चैनल शाज़ली जवाहिर पर अपने तमाम मुहिब्बीन, मुअतक़िदीन, मुतवस्सिलीन और मुरीदीन को खुशामदीद कहता हूँ। मुझे उम्मीद है आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। हमारा सिलसिला कुरान पाक की तमाम सूरतों की तफसीर का ख़ुलासा आपके सामने बयान कर रहे हैं और ये तमाम सूरतों की तफसीर का ख़ुलासा तरतीब वार आपके सामने बयान हमने करना है और उससे कुरानी वज़ाइफ़ आपके सामने हम बयान करेंगे। बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि जब तुम चाहो कि तुम अल्लाह से बात करो तो नमाज़ पढ़ो, और जब ये चाहो कि अल्लाह तुमसे बात करे तो फिर कुरान पढ़ो। तो हमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में क्या इरशाद फरमाया है, इसका मुख्तसर सा ख़ुलासा आपके सामने बयान करेंगे। सूरह बकरा मदनी है, उसकी आयात 286 हैं, इसमें रुकू 40 हैं। तरतीब मसहफ़ के एतबार से ये दूसरी सूरत है और तरतीब नुज़ूली के एतबार से इसका नंबर 87 है, यानी 87। सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनीन की सिफ़ात बयान की हैं, कुफ़ार की सिफ़ात बयान की हैं और मुनाफिकीन की सिफ़ात अल्लाह तबारक व तआला ने बयान की हैं। कुफ़ार का नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर एतराज़ात और कुरान का जवाब। कुरान की मिसल एक सूरत भी ला सकें तो लाएं, इसका कुरान पाक ने कुफ़ार को चैलेंज किया और कुफ़ार आज तक ऐसी कोई सूरत नहीं ला सके। और तख्लीक़ आदम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र और शैतान को सजदे का हुक्म और उसका सजदे से इनकार करना और मलऊन होकर बारगाह इलाही से मरदूद हो जाना, ये भी हमें सूरह बकरा में मिलता है। फ़रिश्तों का आदम अलैहिस्सलाम को सजदे का हुक्म, आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा जाना और आदम अलैहिस्सलाम की तौबा का कबूल होने का ज़िक्र हमें सूरह बकरा में मिलता है। फ़िरऔन से निजात, मनो सलवा का उतरना, बनी इसराइल की नाफरमानी और गाय का मशहूर वाक़या हमें सूरह बकरा में मिलता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या, यहूद व नसारा का एक दूसरे पर एतराज़ात करना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का काबतुल्लाह की तामीर का बयान, मकाम इब्राहीम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मक्का शरीफ के लिए दुआ करना इस सूरत में हमें मिलता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र और उनका अपने बेटों को नसीहत करना, तहवील काबा का ज़िक्र, ज़िक्र जिहाद, शहीद का मकाम, सफ़ा मरवा की शान, क़िसास का ज़िक्र, माह सियाम और रोज़ों की फ़र्ज़ियत और मसाइल का बयान, नुज़ूल कुरान का ज़िक्र, हज के मसाइल और शराब व जुए का तज़किरा, औरतों के मखसूस अय्याम का ज़िक्र, औरतों के मखसूस अय्याम के मसाइल, तलाक़, इद्दत, खुला और हक़ महर के मसाइल बयान किए गए हैं। रिज़्क़ हलाल और नेकी का बयान, ताबूत सकीना का बयान, दाऊद अलैहिस्सलाम का वाक़या और जालूत का क़त्ल हमें सूरह बकरा में मिलता है। आयतुल कुर्सी का बयान, जो कि कुरान पाक की तमाम आयात की सरदार है। सुनन निसाई और सुनन कुबरा में है कि हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ने वाले और जन्नत के दरमियान सिर्फ़ मौत का फ़ासला है। तिबरानी और मुअजमुल कबीर में है कि जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाती है उस घर में शैतान और जिन्नात दाखिल ही नहीं हो सकते। सूरह बकरा में आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने सूद का बयान किया और तिजारत के बाकायदा उसूल व ज़वाबित हमें सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाए। ये था मुख्तसर सा तफसीर का ख़ुलासा कि हमें कुरान पाक ने इस सूरह मुबारका में क्या क्या तालीम दी है और इस सूरह मुबारका से हम क्या क्या सीख सकते हैं।
آخر میں آپ کو بتاؤں گا، سب سے پہلے جیسے ابھی آیت الکرسی کا میں نے ذکر کیا، تو آیت الکرسی تو بہت ہی فضیلتوں والی بھی ہے، اور اس کو اگر پڑھا جائے تو اس گھر میں شیاطین اور جنات داخل ہو ہی نہیں سکتے۔ آیت الکرسی کے بہت ہی فضائل ہیں جو کہ ہمیں احادیث مبارکہ میں ملتے ہیں، کہ جیسا ابھی ہم نے سنا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جائے اس گھر میں شیاطین اور جنات داخل نہیں ہو سکتے۔ جس شخص پر جنات کی حاضری ہوتی ہو یا اس کو بہت زیادہ شیطان تنگ کرتے ہوں تو 111 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر پانی پر بھی دم کر دیجئے اور تیل پر دم کر دیجئے۔ پانی اس کو پلائیے، اس پر چھڑکاؤ بھی کر سکتے ہیں اگر حاضری ہو رہی ہو، اور جو تیل ہے وہ اس کے کانوں پر بھی لگائیں، کانوں کے انگلیاں تیل میں ڈبو کر کانوں میں لگا دیں، اور اس کے ہاتھوں پیروں کی مالش کریں، سر کی مالش کریں، کہیں درد ہوتا ہے تو مالش کریں۔ یہ جنات والے کا باقاعدہ علاج ہے۔ 21 دن تک آپ 111 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر جنات والے کو دم کریں، پانی پر دم کریں، تیل کا استعمال جیسے بتایا ویسے کیجئے، تو انشاءاللہ عز و جل اس پر سے جنات کا اثر 21 دن میں اللہ کے حکم سے بالکل ختم ہوگا۔ جس گھر میں جنات کا بسیرا ہو، آیت الکرسی اس گھر میں پڑھی جائے تو جنات وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اور سورہ بقرہ کے بارے میں بھی احادیث میں ہمیں ملتا ہے کہ گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں میں سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو۔ تو سورہ بقرہ کی تلاوت سے ہمارے گھروں میں برکت بھی ہوگی، اور ہمارے گھروں میں شیاطین اور جتنی بھی نیگیٹیوٹی کے اثرات ہیں وہ تمام دور ہوں گے۔ سورہ بقرہ سے زبان بندی کا عمل آپ کو بتاؤں گا۔ سورہ بقرہ سے زبان بندی کا عمل سماعت فرمائیے کہ سورہ بقرہ سے ہم کسی بھی شخص کی جس کی زبان سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہو، ہمیشہ آپ کسی جائز کام کے لیے استعمال کیجئے گا، کسی ناجائز کام کے لیے استعمال کرنا بالکل جائز نہیں۔ زبان بندی کا عمل ہمیشہ جائز کام کے لیے کیجئے گا۔ صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن لہ عابدون۔ دوبارہ سماعت فرمائیے، صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن لہ عابدون۔ یہ آیت مبارکہ ہے، اس کو آپ 41 مرتبہ کسی کیل پر دم کریں گے۔ ایک کیل سٹیل کی 3 انچ اندازے سے آپ لے لیں، کم از کم وہ 3 انچ کی ہو، اس پر 41 مرتبہ یہ آیت کریمہ صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن لہ عابدون، یہ آپ 41 مرتبہ پڑھیں، اس پر دم کر دیں، اور اس کے بعد آپ نے یہ الفاظ کہنے ہیں کہ فلاں بن فلاں کی زبان تمہیں الہی سے بند ہو، العجل العجل العجل، الوحا الوحا الوحا، الساعہ الساعہ الساعہ۔ بعض لوگ الوحن بھی پڑھتے ہیں، الوحن ٹھیک تلفظ نہیں ہے، الوحا الوحا الوحا۔ ایسے آپ نے پڑھ کر اس کیل پر دم کر دینا ہے، اور اس کیل کو کسی بھی ویرانے میں یا قبرستان میں کسی بھی پرانے درخت پر ٹھوک دینا ہے، تو اللہ کے حکم سے جس سے آپ کو شر پہنچتا ہو اس کی زبان بند ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر سورہ بقرہ کے تعویذ کو لکھ کر اس کے نیچے یہی عبارت لکھی جائے کہ فلاں بن فلاں کی زبان حکم الہی سے بند ہو، العجل العجل العجل، الوحا الوحا الوحا، الساعہ الساعہ الساعہ، یہ اس سورہ بقرہ کی تعویذ کے نیچے یہ عبارت لکھ کر اس کو لپیٹ کر کسی بھی مچھلی کے منہ میں رکھ کر اس کا منہ سی کر سمندر میں ڈال دیا جائے تو حکم الہی سے اس شخص کی زبان جس سے آپ کو شر پہنچتا ہو اس کی زبان حکم الہی سے ضرور بند ہوگی۔ چند فوائد آپ کے سامنے میں نے قرآن پاک سے بیان کیے ہیں۔ ہر عمل کو جائز کام کے لیے استعمال کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، تو اس کا بہت خیال رکھیے گا۔ قرآن پاک سے موتی چن چن کر آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔